बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने सुनने वालों को परफेक्ट न्यूज़ चैनल की जानिब से तोसी पट्टी का सलाम अर्ज़ हो। नाज़रीन, इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर जिस मौजू के ऊपर सबसे ज़्यादा बात हो रही है, जो इस टाइम हॉट इशू बन चुका हुआ है और जिसके ऊपर बहुत से तबसरे, बहुत सी बातें की जा रही हैं, वो मामला नाज़रीन है मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब की एक्सटेंशन का, उनके नोटिफिकेशन का। इस मामले को बहुत ज़्यादा जिसे कहें कि वो हाइप दी जा रही है, इसको इशू बनाया जा रहा है और ऐसा जिसे कहें तासुर दिया जा रहा है कि शायद इस मामले की वजह से मुल्क के अंदर कोई बहुत बड़ा बहरान जो है वो पैदा हो चुका है। ये क्या मामला है, इसके हवाले से आज कुछ हम बात करेंगे। दूसरा नाज़रीन, हम हुकूमत पंजाब के कल के एक इंतहाई सख्त फैसले के हवाले से बात करेंगे, जिसकी वजह से पूरे पंजाब में, और अगर हम बात करें भावलपुर की, तो भावलपुर में भी जो पब्लिक के साथ जिसे कहें कि एक किया गया रवैया अख्तियार किया गया पुलिस की तरफ से, ट्रैफिक पुलिस की तरफ से जो एक्शन लिए गए, उसकी वजह से सैकड़ों शहरी, उनके बच्चे जो उनसे हैं वो बहुत ही मुश्किलात और तकलीफ़ के अंदर रहे। वो क्या मामला था नाज़रीन, उसके हवाले से बात करेंगे और आपको जो भी इस हवाले से अपडेट्स हैं वो आपको बताते हैं। तो सबसे पहले नाज़रीन हम चलते हैं जो सबसे पहला इस टाइम हॉट इशू पूरे मुल्क के अंदर जिसे कहें कि एक बना हुआ है या बनाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ये हमारा वैसे ही एक मिजाज बन चुका हुआ है कि हम जब तक किसी मामले को इशू ना बना लें, उसको इंतहा से ज़्यादा हाइप ना दे दें, उस वक्त तक हमें सुकून नहीं मिलता। और ख़ास तौर पे जो हमारे मुल्क के इंतहाई हसास तरीन और अहम तरीन मामलात होते हैं, इश्यूज़ होते हैं, उसके ऊपर भी हम जो है वो इस तरह का मामला खड़ा करने में ज़रा भी देर नहीं लगाते कि उसको पूरी दुनिया के अंदर एक तमाशा बना के हम जो है वो पेश करते हैं। तो इसी तरह का एक तमाशा जो है वो मीडिया की जानिब से सोशल मीडिया के अंदर जो है वो एक बर्पा किया गया है, और वो मामला ये है नाजरीन के मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब का चूँकि जो मियाद थी आइनी तौर के ऊपर उनके एज ए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, वो कल बताया जा रहा है कि वो ख़त्म हो चुकी है। और उसके बाद जो बात की जा रही है, जो जिसे इशू बनाया जा रहा है, वो ये है कि उनकी एक्सटेंशन जो है या नई अपॉइंटमेंट जो उनको साथ एक दूसरा ओहदा मिला है, वो भी चीफ ऑफ द डिफेंस फोर्सेस, उसका कोई नोटिफिकेशन जो है वो अभी तक हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से, प्राइम मिनिस्टर की जानिब से जो है वो अभी तक नहीं किया गया। और इसको नाजरीन जोड़ा जा रहा है कि शायद जो इस वक्त हुकूमत वक्त है, उसके जो लीडरान हैं, जो करते धरते हैं, वो अभी नहीं मान रहे और उन्होंने कुछ शराइत रख दी हैं एक्सटेंशन के हवाले से, और मुख्तलिफ़ किस्म की बातें जो सी हैं वो की जा रही हैं, जो कि ना सिर्फ हैरान कुन है बल्कि मज़ाहिया खेज़ अगर इसे कहें तो शायद गलत नहीं होगा। तो अब नाज़रीन सूरत हाल ये है कि जो हमने अपने मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन से हमने बात की, मुख्तलिफ ज़राए से हमने भी इस हवाले से जो सी है वो कोशिश की कि ये मामला असल में है क्या, और क्या वाकई ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है कि इस वक्त मुल्क के अंदर कोई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है मौजूद नहीं है, और उसके लिए नोटिफिकेशन जो सी है वो होना इंतहाई ज़रूरी है। तो हमें नाजरीन पता ये लगा कि ये एक तो ये चूँकि जो अमेंडमेंट की गई थी आइन के आर्टिकल 243 के अंदर, उसमें नाजरीन एक चीज़ मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। एक तो ये था कि द प्रेसिडेंट शैल ऑन एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कंकरेंटली द चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, यानी कि प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो एक दूसरे की मशावरत के साथ जो है ये अपॉइंटमेंट करेंगे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, जो साथ के साथ ही जो है वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे। यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जो है वो जो भी तैनात होंगे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वो ऑटोमेटिकली वो साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। यानी कि कोई एक्स्ट्रा बंदा या कोई एक्स्ट्रा जो है वो अपॉइंटमेंट इसके हवाले से वो नहीं होनी, सिर्फ अपॉइंटमेंट जो होनी है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की होगी, और जो भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होगा वही एज
ایز اے چیف آف ڈیفنس فورسز جو ہے وہ آٹومیٹلی وہ جو ہے وہ اس میں تصور ہوگا، وہ خود بخود اس عہدے کے اوپر جو ہے وہ فائز ہو جائے گا۔ اس کے حوالے سے کوئی ایکسٹرا جو ہے وہ نوٹیفیکیشن ہونا یا نئی اپوائنٹمنٹ کا جو معاملہ ہے وہ نظر نہیں آتا ناظرین۔ تو اس لیے ایک تو یہ جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ شاید یہ جو نیا عہدہ ہے اس کے حوالے سے کوئی نوٹیفیکیشن آئے گا اور اس کے بعد جو ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف کی جو ہے میعاد وہ 5 سال ہو جائے گی، تو وہ درست نہیں ہے، کیونکہ یہ نیا عہدہ جو ہے یہ منسلک ہے چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ سے، کہ جب چیف آف آرمی اسٹاف اپوائنٹ ہوگا تو یہ جو دوسرا عہدہ ہے یہ آٹومیٹلی اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ ان کو مل جائے گا۔ تو نمبر 1 تو یہ کلیئر ہونا چاہیے ناظرین کہ جو یہ ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ جو دوسرا عہدہ ہے اس کی اپوائنٹمنٹ ہونی ضروری ہے، اس کا نوٹیفیکیشن ہونا ضروری ہے۔ اب جو صورتحال اس ٹائم بتائی جا رہی ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ جو آئینی ترامیم ہے اس کے اندر چیف آف آرمی اسٹاف کی جو مدت جو میعاد ہے وہ 3 سال جو پہلے ہوتی تھی اس سے بڑھا کر 5 سال کر دی گئی ہے۔ تو لازمی بات ہے جب آپ ایک ترمیم کر دیتے ہیں اور ایک امینڈمنٹ کرتے ہیں آئین کے اندر تو اس کا جو اطلاق ہے وہ فوری طور کے اوپر نافذ العمل ہو جاتا ہے۔ تو جیسے ہی وہ ترمیم ہوئی، وہ 5 سال کی میعاد ہوئی، تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ جو ترمیم کے ساتھ جو فیصلہ ہوا 5 سال کی میعاد کا وہ بھی فوری طور کے اوپر نافذ العمل ہو چکا ہوا ہے۔ اور اس لحاظ سے اب جو موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے ان کی بھی جو مدت ملازمت ہے اس میں آٹومیٹلی اضافہ ہو گیا اور اب وہ 3 سال کے بجائے 5 سال کی ہو چکی ہے۔ تو اس میں حیران ہونے کی یا یہ کوئی ایسی جسے کہ کیمسٹری یا سائنس نظر نہیں آتی کہ اس کے لیے اب ہم یہ بحث کریں کہ آیا اس کے لیے جو ہے وہ حکومت کو کوئی نیا نوٹیفیکیشن نکالنا ہے، کوئی نئی جو سی اپوائنٹمنٹ کرنی ہے۔ یہ سب کچھ جو ہے یہ بالکل ایک قانون قاعدے رولز کے مطابق سارا معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ اور اس وقت جو سیریس جو سنجیدہ قانونی ماہرین ہیں جو کسی ایک پارٹی کی طرف نہیں ہے یا جن کا جھکاؤ کسی ایک طرف نہیں ہے، ان کے مطابق تو اس بات کی اب قطعی ضرورت نہیں ہے کہ موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف جو ان سے ہے وہ ان کو نئی اپوائنٹمنٹ ان کی جائے یا نئی ایکسٹینشن کا کوئی ان کا جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ تو یہی معاملہ ہے ناظرین، اسی وجہ سے جو ہے یہ چیز ابھی تک جو ہے اس کے حوالے سے کوئی ایسا نوٹیفیکیشن سامنے نہیں آیا، لیکن اس جو ایک قانونی آئینی معاملہ ہے اس کو جو ہے وہ ایک نیگیٹو طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے، اس کو ایک ایشو بنایا جا رہا ہے، اس کو ایک بحران کی صورتحال جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور عجیب عجیب قسم کے تبصرے ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی جو جید صحافی ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کو بڑے عجیب رنگ کے ساتھ پیش کر رہے ہیں، اور سمجھ سے باہر ہے کہ ان کے مقاصد، ان کا ایجنڈا کیا ہے کہ ملک کے اتنے حساس ترین معاملات کے حوالے سے جو ہے وہ اس کو پوری دنیا کے اندر تماشا بنانا، اس سے کسی کو کیا فائدہ ملے گا؟ ہونا وہی ہے ناظرین، جو قانون اور آئین کے مطابق چیزیں ہونی ہیں اسی طریقے سے ہونی ہے۔ دوسرا اس کو ایک تاثر جو پولیٹیکل دیا جا رہا ہے ناظرین وہ بھی حیران کن اور بڑا، بلکہ میں نے لفظ استعمال کیا کہ مزاحیہ خیز بھی ہے کہ یہ شاید اس وجہ سے ڈیلے ان کا نوٹیفیکیشن کیا جا رہا ہے کہ موجودہ جو حکومتی جماعت ہے ان کے جو ایک اہم بڑے جو بانی لیڈر ہیں وہ اڑے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں نے یہ ایکسٹینشن نہیں کرنی، اور دوسرا یہ کہ شاید وہ کوئی شرائط جو سی ہیں وہ رکھی جا رہی ہیں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل آصف منیر صاحب کے سامنے کہ یہ ہمارے مطالبات پہلے پورے کریں تو اس کے بعد جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جاری کیا جائے گا۔ تو اب یہ قوم کو اتنی بچی تو نہیں ہے ناظرین، سب کو پتہ ہے موجودہ حکومت کی پوزیشن کا بھی کہ یہ اس وقت کتنی طاقت کے ساتھ بیٹھی ہے یا یہ کس پوزیشن کے اندر موجود ہے۔ بلکہ ہم صرف حکومت کی کیا بات کریں، دیگر بھی جتنی سیاسی اس ٹائم جماعتیں ہیں ان کی جو زمینی حقائق کے مطابق پوزیشن ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کی بات جو سی ہے وہ قطعی جسے کہیں کہ وہ نہ ہضم ہوتی ہے اور نہ ہی یہ بات مناسب ہے
کہ اتنی بڑی بڑکیں ماری جائیں کہ شاید جناب وہ سٹینڈ لے لیا ہے کسی لیڈر نے اس حوالے سے، اور اس میں جو ہے وہ رکاوٹ بنے ہوئے ہیں اور یہ ہونے نہیں دے رہے، اور مطالبات جو ان سے پیش ہو رہے ہیں. سب کو پتہ ہے کہ کس کو کس کی ضرورت ہے اور اس وقت کون کس پوزیشن کے اندر بیٹھا ہے. تو یہ چیز کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. لہٰذا اس قسم کا تاثر بھی جو دے رہے ہیں وہ انتہائی غلط تاثر دے رہے ہیں، اور شاید ان کا مقصد یہ بھی ہو کہ اسٹیبلشمنٹ اور جو سے حکومت جماعت جو سی ہے اس کے اندر کوئی آپس میں کنفلکٹ پیدا کیا جائے، کوئی دوریاں پیدا کی جائیں. یہ چیزیں تو آپ کو پتہ ہے ناظرین دونوں سائڈوں سے چل رہی ہوتی ہیں. حکومت کی کوشش ہوتی ہے کہ اپوزیشن جو سی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک نہ آئے، اس سے دور رہے. اس طرح جو اپوزیشن ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ کس طرح اسٹیبلشمنٹس کو گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ ان کا تصادم کرا دیا جائے تاکہ پھر ساڑھی واری آ جائے. تو یہ معاملہ ہماری جو قومی سیاست ہے اس میں کوئی نیا نہیں ہے، کوئی نئی صورتحال نہیں ہے، کوئی بڑی عجیب نہیں ہے کہ اس کے اوپر ہم مزید جو سی ہے وہ لمبی چوڑی بات کریں. تو بہرحال صورتحال آپ کے سامنے رکھی ہے ناظرین کہ بالکل سارے معاملات جو بتایا جا رہا ہے وہ بالکل روٹین کے مطابق چل رہے ہیں، اور جو موجودہ چیف آف آرمی سٹاف ہیں وہی اس ٹائم جو ہے دوسرا عہدہ جو ڈیفنس سٹاف کا ہے وہ آٹومیٹلی وہ ان کو مل چکا ہوا ہے. دونوں عہدے ان کے پاس ہے، فیلڈ مارشل بھی ہے وہ، اور وہی اگلے جو ان کا ٹینیور ہے جب تک کا وہ اس کو کنٹینیو کریں گے. تو اس لیے میرے خیال میں اس میں رولا ڈالنے کی یا بہت زیادہ اس کو ہائپ دینے کی کوئی نہ ضرورت ہے نہ اس کا کوئی فائدہ ہوگا. اب دوسری سائڈ کے اوپر ہم آتے ہیں. دوسرا جو اہم ایشو ناظرین جو آج ہم نے ڈسکس کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ناظرین ایک جو ٹریفک کے معاملات ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت برے حالات تھے. جو حادثات کی شرح ہے وہ آئے روز بڑھ رہی تھی. بہت خوفناک قسم کے حادثات جو ان سے روڈ سائڈ ایکسیڈنٹس وہ شہروں کے اندر بھی شہروں سے باہر بھی نیشنل ہائی ویز کے اوپر بھی وہ ہو رہے تھے، اور اس کے فگرز بھی ہم ایک دو ویلاگز میں بتا بھی چکے تھے. تو اس صورتحال پر حکومت پنجاب نے جو ہے وہ اب بڑا سخت جسے کہیں کہ وہ پالیسی مرتب کر لی ہے، قانون سازی کر دی ہے، اور اس میں اب بڑی سختی کی جا رہی ہے. اور اسی حوالے سے ناظرین کل جو سا ہے ایک اعلیٰ سطحی بتایا جاتا ہے کہ میٹنگ ہوئی جس کو ہیڈ خود چیف منسٹر پنجاب نے کیا، اور اس میں آئی جی پنجاب بھی تھے، تمام آر پی اوز ڈی پی اوز وغیرہ پورے اضلاع کی جو مشینری تھی، کمشنرز ڈی سیز وغیرہ ان ساروں کو آن بورڈ لیا گیا. اور پھر اچانک فیصلہ کر دیا گیا، اچانک یہ آرڈرز جاری کر دیے گئے، شاہی فرمان جاری کر دیا گیا کہ آج کے دن سے ہی یہ جو قوانین ہیں ان کو امپلیمنٹ کیا جائے، اور جو بھی وائلیشن کر رہا ہے جس میں خاص طور پہ دو ایشوز زیادہ تھے ناظرین. ایک جو ہیلمٹ کے بغیر جو موٹر سائیکل چلائے جاتے ہیں اس کے حوالے سے، دوسرا جو ہے وہ جو کم عمر بچے جن کے پاس لائسنس نہیں ہوتا وہ موٹر سائیکل چلا رہے ہوتے ہیں، اور تیسرا یہ چنچی ٹائپ کے جو رکشے ہیں ان کے حوالے سے جو ہدایت جاری کی گئی، احکامات جاری کیے گئے کہ فوری طور پہ کریک ڈاؤن کیا جائے، ان کو پکڑا جائے اور ان کے اوپر جرمانے کیے جائیں. یہاں تک تو بات ٹھیک بھی تھی، ہونی بھی چاہیے، اس کو ہم سپورٹ بھی کرتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ناظرین یہ ہدایت بھی دی گئی کہ جس کو بھی آپ وائلیشن کرتا پکڑیں اس کو فوری اس کے خلاف ایف آئی آر متعلقہ تھانے میں دی جائے، اس کو اریسٹ کیا جائے، اور پورے پروسیس کے تحت اس کو پھر جو ہے وہ ضمانت کروا کے جو ہے وہ رہا کیا جائے. تو یہ انتہائی جسے کہیں سخت ترین اور میرے خیال میں فوری طور کے اوپر جو یہ آرڈر کیا گیا یہ نامناسب آرڈرز تھے. اس طریقے سے ایک دم آپ نے اس کو امپلیمنٹ کر دیا. آپ نے قوم کو بھی جو سے پوری عوام کو، پنجاب کی عوام کو آپ نے ایک قسم کا پی ٹی آئی کی نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیا کہ جیسے آپ ان کے ساتھ اس طرح کے معاملات کرتے ہیں، آپ نے پبلک کو بھی ایک دم اسی کیٹیگری میں لا کے آپ نے احکامات جاری کر دیے. اور اس کا نتیجہ کیا نکلا ناظرین کہ کل سارا دن جو سا ہے وہ پولیس، ٹریفک پولیس جو سی پوری جسے کہیں مشینری اسی کام کے اندر لگ گئی، اور سینکڑوں جسے کہیں کہ وہ چلان کیے گئے، سینکڑوں ایف آئی آر درج کی گئی، گرفتاریاں ہوئیں. اور اس کے نتیجے میں ناظرین ایک طرف تو وہ بچے یا جو بھی سوار تھے وہ مصیبت میں آ گئے، لیکن اس کے ساتھ آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ اصل میں جو یہ مصیبت پڑتی ہے وہ تو گھر والے لواحقین والدین کے اس کے اوپر آتی ہے. اس میں بھی ہم بالکل حق بجانب سمجھتے ہیں حکومت کو کہ یہ چیزیں جو سی ہیں یہ بالکل ناجائز ہیں، غلط ہیں.
वालदैन का भी ये फ़र्ज़ बनता है कि वो इस तरीके से अपने छोटे छोटे बच्चों को मोटरसाइकिलें गाड़ियाँ जो सी है वो थमा देते हैं और उनको इजाज़त देते हैं कि वो जिसे कहें कि रोडों के ऊपर चलाएं और फुल तरीके से वो वन व्हीलिंग करें और जिस किस्म की भी नेगलिजेंसी है वो करें और जिसकी वजह से जो कीमती इंसानी जानें हैं वो ज़ाया हो, ये किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। इसके हवाले से सख्ती होनी भी ज़रूरी है, इसके हवाले से सख्त कानून साजी होनी भी ठीक है, लेकिन इसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो इस तरीके की कम अज़ कम नहीं होनी चाहिए थी और फौरी तौर पर भी नहीं होनी चाहिए थी। क्योंकि जब ये कवानीन हमारे सामने आए थे तो हमने बड़ी जो अथॉरिटीज़ हैं पुलिस की, उनसे हमने इसका बारे में जब दरियाफ्त किया था कि क्या ये फौरी इसका इतलाक़ किया जाएगा और क्या FIR फौरी दर्ज होनी शुरू हो जाएंगी, तो हमें उस वक्त ये बताया गया था से 2-3 दिन पहले कि नहीं, ये अभी पहले स्टार्टिंग में जो उनसे वार्निंग्स दी जाएंगी, चलान किए जाएंगे, जुर्माने किए जाएंगे और अगर फिर भी वो उन चीज़ों को जो है वो कंट्रोल ना किया गया, पब्लिक की जानिब से उसको दुरुस्त ना किया गया, तो फिर अल्टीमेटली कुछ अरसे के बाद जो है ये FIRs वगैरह का जो सिलसिला है ये भी शुरू किया जाएगा। लेकिन ये अचानक फैसला किया गया, अचानक इम्प्लीमेंट किया गया और उसकी वजह से पब्लिक को मालूम नहीं था, पब्लिक को पता नहीं था। जैसे सेफ सिटी का जब सिलसिला शुरू हुआ भावलपुर के अंदर, तो काफ़ी दिन जो है वो उसकी पब्लिसिटी की गई, आवाम को बताया गया, वार्निंग दी गई, जो है खबरदार किया गया और उसके बाद फिर इम्प्लीमेंटेशन शुरू हुई। उसकी वजह से पब्लिक कम अज़ कम ज़हनी तौर के ऊपर तैयार हो गई थी, कुछ मोहतात हो गई थी और फिर वो गिला करने के काबिल नहीं थी कि उन्हें बताया नहीं गया। लेकिन कल का जो ये इवेंट है इसमें जो उनसे बगैर फौरी जो से ये डिसीजन लिया गया, आवाम को कोई पता नहीं लगा। अब इसमें नाज़रीन हम आपको सिर्फ और सिर्फ बहावलपुर जो ज़िला है, डिस्ट्रिक्ट है, उसका हम फिगर आपको बता देते हैं कि ये जो कल चालान हुए हैं नाज़रीन, ये तकरीबन आप कह लें कि 741 चालान जो से हैं ये इस मुख्तलिफ वायलेशंस की, हेलमेट के हवाले से, कम उम्री के हवाले से, चंची के हवाले से, ये 741 जो हमारे पास पुलिस राय से फिगर्स आए हैं, 741 जो उनसे वो चालान किए गए हैं और जो फ़ाइन हुए हैं वो 10,06,900 रुपये के जो उनसे ये फ़ाइन जो उनसे हैं ये किए गए हैं और जो व्हीकल्स कब्ज़े में ली गई हैं वो 73 हैं, जिसमें लाजमी बात है ज़्यादातर मोटरसाइकिल ही होंगे। और उसके बाद जो FIRs दर्ज की गई हैं नाजरीन और जो गिरफ्तारियाँ हुई हैं वो 157 है। FIR भी 157 हुई हैं और गिरफ्तारियाँ भी 157 हुई हैं। तो ये फिगर नाज़रीन हमने आपके सामने रखे। ये कतई हम समझते हैं कि दुरुस्त फैसला नहीं था हुकूमत पंजाब का। इतनी सख्ती जो सी है वो अभी नहीं होनी चाहिए। कोई बहुत ज़्यादा शऊर जो सा है इस आवाम को ये ट्रैफिक के हवाले से पहले भी नहीं था। ये तरीक़ेकार होता है कि पहले पब्लिक को शऊर दिलाया जाता है, उनको ट्रेन किया जाता है और उनको टाइम दिया जाता है। उसके बाद अगर फिर भी आपको कोई रिजल्ट ना मिल रहा हो तो फिर आप इस किस्म के सख्त फैसले करते हैं। तो हम इस फोरम से वज़ीर आला पंजाब जो कि बहुत से इनिशिएटिव उठा रही हैं, उनकी अपनी शायद सोच यही हो कि वो कानून पर अमल दारी चाहती हैं, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल, हादसों के हवाले से दीगर मामलात को वो बेहतर करना चाहती है, लेकिन शायद वो कुछ जल्दबाजी में है। उनके जो मशीरान हैं वो उनको शायद इस तरह के जिसे कहें कि फौरी एक्शन के जो मशवरे दे रहे हैं वो दुरुस्त नहीं है। ये पब्लिक के अंदर एक पहले ही बहुत ज़्यादा गम व गुस्सा मुख्तलिफ मामलात हवालात के हवाले से मामलात के हवाले से जो से पाया जाता है। उसमें महंगाई है, बेरोज़गारी है, अब ये पीरा फोर्स है जो मतलब है कि एक और बड़ा इशू जो है वो शहरों के अंदर बना हुआ है, इसके हवाले से भी तो बहुत सारे इशूज़ हैं जिसकी वजह से पब्लिक पहले ही बड़ी जिसे कहें कि नाला है, नाराज़ है और परेशान है। तो इसमें फौरी तौर पे ये इस तरह की जो एक्शंस हैं, फौरी तौर पे जो इस तरह के मामलात हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन जो सी है वो इस तरीके से नहीं होनी चाहिए। इस पे जो है वो गौर करना चाहिए। और दूसरा, बच्चों का मुस्तकबिल को भी सामने रखना चाहिए। छोटे छोटे बच्चों के ऊपर FIRs हो रही है तो उनका आगे करैक्टर सर्टिफिकेट का मामला, नौकरियों का मामला, बहुत सारी जिसे कहें कि वो मुश्किलात जो सी हमारे इस सिस्टम के अंदर वो उनके लिए पैदा हो जाएंगी और ये चीज़ कतई तौर के ऊपर काबिल कबूल नहीं है। इसको रिव्यू करें, इस मामलात को, इन कानून साजी को रिव्यू करें और इसकी इम्प्लीमेंटेशन को जो है उसको थोड़ा नरम करें। तो ये था नाज़रीन आज का व्लॉग। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। तोसीफ भट्टी को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।